अस्सलाम वालेकुम आखिल भाई। वालेकुम अस्सलाम। मैं इंडिया आंध्र प्रदेश से बात करती हूँ। माशाल्लाह। मेरा सवाल है, मेरे नाना नानी चंद साल पहले वफात हो चुके। अल्लाह उस मग़फ़िरत वक्त उनके पास माली हालत नहीं थी हज करने के लिए। अब हम उनके नवासे हैं, हमारे पास माली हालत है, उनका हज बदल कर सकते हैं। क्या हम उनके लिए हज बदल करना बेहतर है या फिर उस पैसे को किसी मस्जिद या दूसरे नेक काम में लगाने से उन नाना नानी के लिए ज्यादा सवाब और अजर मिलेगा? बराए मेहरबानी दोनों में से हज या मस्जिद के काम में दोनों में से कौन सा बेहतर है मुझे बताइए। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपके नाना नानी की मग़फ़िरत फ़रमाए, और जिस लगन और जिस तड़प से आप उनको याद कर रही हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे मरने के बाद हमारे नवासी नवासियाँ, पोता पोतियाँ या हमारी आने वाली नस्लें हमें ऐसे ही याद करें कि वो हमारे लिए दुआई कलिमात कहें, सदक़ा और खैरात करें, और अगर उन्हें अल्लाह तौफ़ीक़ दे तो हज बदल या हमारे लिए उम्रा भी करें। आज सुबह ही हमारे एक दोस्त हैं, बड़े मोहसिन, अल्लाह उनको गरीक़ रहमत करे, शेख जावेद रब्बानी, हिंदुस्तान में बड़े आलिम दीन, उनका इंतकाल हुआ। हज बैतुल्लाह की अदायगी के लिए तशरीफ़ लाए थे, और जब वो पहुँचे तो बाआफ़ियत अपने घर पहुँच गए, रात को सोए और रात को किसी वक्त उनका हार्ट अटैक हुआ, इस दुनिया से रुखसत हो गए। अज़्ज़मल्लाहु अजरकुम व गफ़रल्लाहु मौताना व मौताकुम। अल्लाह रब्बुल आलमीन शेख के घर वालों को सब्र अता फ़रमाए, और अल्लाह रब्बुल आलमीन उनके शागिर्दों को, उनके चाहने वालों को भी सब्र अता फ़रमाए और शेख के दर्जात को बुलंद फ़रमाए, और उनके जो खिदमात उन्होंने दी हैं अल्लाह ताला उन्हें कबूल फ़रमा ले, आमीन या रब्बल आलमीन। और जिन प्रोजेक्ट्स पर वो काम कर रहे थे, ये अब उनके, मुझे नहीं पता कि उनके बच्चे हैं या उनके भाई वग़ैरह तो हैं, ये उनकी ज़िम्मेदारी है कि उस गुलशन की हिफाजत करें जिस गुलशन को शेख जावेद रब्बानी सजा कर गए हैं। अल्लाह ताला उनसे राज़ी हो, आमीन या रब्बल आलमीन। बहरहाल ये एक बहुत बड़ा ख़सारा था जो आज ही बहन आपके सवाल पर मुझे याद आ गया, तो इसलिए अब आपके सवाल के जवाब की तरफ आता हूँ। समाहत शेख अब्दुल अज़ीज़ इब्न बाज़ से किसी ने पूछा था कि हम अपने वालिदैन के लिए हज बदल करवा दें या मस्जिद बनवा कर उसकी तामीर में पैसा लगवा दें, तो इसमें से कौन सा अफजल है? तो शेख ने फरमाया, इज़ा कानत अल हज मा सइला तामीर अल मस्जिद, तो फिर आप, अगर ज़रूरत इस बात की है कि वहाँ मस्जिद की तामीर हो और इलाक़े में मस्जिद नहीं है और लोगों को तकलीफ़ होती हो मस्जिद में नमाज़ पढ़ने, दूर जाना पड़ता हो, तो ऐसी सूरत में मस्जिद का बनाना ये अफजल है। इसी तरीक़े से अगर कोई दूसरा काम आप कर सकती हैं तो वो काम जब तक के होता रहेगा, तब तक जब तक के लोग मस्जिद में नमाज़ पढ़ते रहेंगे, उन्हें अजर मिलता रहेगा। जिस तरीक़े से आप कोई हॉस्पिटल बना दीजिए, कोई इदारा ऐसा कायम कर दीजिए कि उनकी वफ़ात के बाद भी, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ना कि जब इंसान का इंतकाल हो जाता है उसके आमाल मुनक़ते हो जाते हैं 3 चीज़ों के अलावा। उसमें से आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया है कि सदक़ा जारिया भी है। तो ये सदक़ा जारिया तब होगा जब आप एक ऐसा काम करें जो कि मुसलसल उनकी वफ़ात के बाद भी होता रहेगा। किताबें तक़सीम करा दें, किसी तालिब इल्म की सपोर्ट कर दें, मदरसा बनवा दें, ये जब तक के मदरसा लोग पढ़ते रहेंगे अजर आपके नाना नानी को मिलता रहेगा। नंबर 1। नंबर 2, अल्लाह ताला हज के बारे में भी शेख फरमा रहे हैं कि अगर आप हज बदल करवाना चाहती हैं तो ये भी बहुत नेकी का काम है, लेकिन नाना नानी के लिए आपको अकेले नाना का हज होगा या नानी का हज होगा? पहले आपने अपना हज कर लिया है तो फिर नानी का करें, फिर उसके बाद नाना का करें। और अगर आप नाना का हज कर रहे हैं
تو آپ اپنی نانی کو دعاؤں میں یاد رکھیں، بلکہ سب کو، پورے امت مسلمہ کو دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اور یہ بڑی خوبصورت بات ہے کہ آپ کو اتنی فکر ہے کہ آپ کے نانا نانی اس دنیا سے چلے گئے ہیں۔ یہ ان کی الفت اور محبت ہے جو کہ ان کی خدمات ہیں، جو آپ اللہ سے ان کی غیر موجودگی میں بھی دعا کر رہی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمارے بچوں کو بھی اور ہماری آنے والی نسلوں کو، ہمارے نواسی اور نواسیاں ہیں میری تو، اور پوتا پوتیاں، وہ اللہ تعالیٰ ان کو بھی ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنائے، اور یہ ہماری غیر موجودگی میں جب ہم اس دنیا سے چلے جائیں، اللہ کرے کہ یہ ویڈیوز بھی ہمارے لیے صدقہ جاریہ ہوں، اور یہ بچے بھی ہمارے لیے صدقہ جاریہ ہوں، جیسے کہ آپ، اور ایسے ہی شیخ جاوید ربانی کے بچے اور وہ کام جو انہوں نے کیے ہیں، اللہ ان کے لیے بھی انہیں صدقہ جاریہ بنا دے۔ بلکہ وہ خاتون ڈاکٹر صاحبہ ہیں امریکہ میں، انہوں نے پچھلے دسمبر میں غالباً مجھ سے رابطہ کیا، اور انہوں نے جاوید ربانی صاحب کا ایک پروجیکٹ تھا مسجد کی تعمیر کا، تو اس میں انہوں نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ تو میں نے، اللہ گواہ ہے، اس میں کسی نہ کسی طریقے سے میرا بھی میں سمجھتا ہوں کہ وہ میرے لیے بھی صدقہ جاریہ بنا۔ ڈاکٹر صاحبہ کا بہت شکریہ کہ انہوں نے مجھے موقع دیا۔ اللہ رب العالمین ان کو بھی حفظ و امان میں رکھے، اور آپ کو، آپ کے نانا نانی کو، دادا دادی کو، جو بھی زندہ ہیں ان کی حفاظت فرمائے، اور جو اس دنیا سے چلے گئے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی قبر کو جنت کا باغ بنائے۔ بہرحال موقع کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے، آپ اگر ضرورت مسجد کی تعمیر کرنے کی ہے، ہاسپٹل کی ضرورت ہے، یا اس نیک اور خیر کے کام کی ضرورت ہے، اشد اگر ضرورت ہے تو پھر آپ، شیخ بن باز فرماتے ہیں، پھر مسجد بنوا دیں، یہ افضل ہے۔ لیکن اگر مسجد ہے اور پھر مسجد کے وہاں پر لوگ صحیح طریقے سے نمازیں انجام دے رہے ہیں، تو پھر الحج افضل، تو پھر یہ کہتے ہیں کہ شیخ الحج، حج کا زیادہ فضیلت ہے، اس لیے آپ اس کے موقع کی نزاکت کو ڈیسائیڈ کرنا، تو یہ آپ ہی کا کام ہوگا کہ وہاں پر کس چیز کی اشد ضرورت ہے۔ دونوں کام، دونوں مبارک کام ہیں، صدقہ جاریہ ہیں، اور نیکیوں میں اضافے کا سبب بنیں گے آپ کی بھی۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ اس ویڈیو کو دیکھ کر جتنے بھی لوگ اپنے نانا نانی، دادا دادی کے لیے دعائیں کریں گے، اس میں ہم لوگ بھی شامل ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ سب کے بزرگوں کو جو اس دنیا سے چلے گئے موحدین، ان کے درجات کو بلند فرمائے، اور ہمارے علماء کو اللہ تعالیٰ جو اس دنیا میں موجود ہیں ان کی خدمات کو آخری وقت تک ہمیں اللہ اپنے دین کی خدمت کرنے کی توفیق بخشے، ریاکاری سے بچائے، اور جب ہم اس دنیا سے جائیں تو اس کار خیر کو اور ہمارے علماء کی کار خیر کو قبول فرماتے ہوئے ان کے قبر کو جنت کا باغ بنانا، اور اسے ہم سب کے لیے صدقہ جاریہ بنانا۔ آمین یا رب العالمین۔ آپ کا بھائی محمد عاقل، جدہ سے۔